अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको एक अजीब व गरीब घोड़े के बारे में बताएंगे, जिसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे और साथ ही हम उड़ने वाले घोड़े की भी बात करेंगे। तो आप आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और आपने अगर हमारी वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया हो तो अभी लाइक कर ले। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर ले और हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, एक गांव का रहने वाला एक आदमी जो कि बहुत ही गरीब था। वो अगरचे बहुत गरीब था लेकिन वो बहुत सब्र करने वाला था। उस गरीब आदमी के पास एक घोड़ा था जिसको देखने के लिए लोग दूर दराज से आया करते थे। उसने अपने घर के पास ही एक छोटा सा अस्तंबल बना रखा था, यानी घोड़े को बांधने के लिए एक जगह बना रखी थी। उसका इश्क और नहीं बल्कि यही घोड़ा था। वहाँ के बादशाह को जब ये पता चला गरीब के गांव में एक गरीब आदमी के पास एक घोड़ा है जो कि बहुत अलग दर्जे का है, बादशाह को घोड़ों का बहुत शौक था, यानी उसे घोड़े रखने का बहुत शौक था। उसने सोचा कि अलग दर्जे के घोड़े को ज़रूर हासिल करना चाहिए। बादशाह अपने कुछ साथियों के साथ उस गरीब आदमी के पास आया और कहने लगा, इस घोड़े के बदले में क्या मांगते हो? उस आदमी ने कहा, मैं माजरत चाहता हूँ। मैंने ये घोड़ा बहुत शौक से पाल रखा है और शौक से पाली हुई चीज़ को बेचा नहीं जाता। बादशाह सलामत ने उससे कहा, हम तुझे मुँह मांगी कीमत देंगे। लेकिन उस आदमी ने फिर से माजरत चाही। बादशाह कहने लगा, एक मर्तबा फिर गौर कर ले, अपनी एक रियासत दे देंगे, उसके बाद ये घोड़ा हमें दे दे। लेकिन वो आदमी फिर भी नहीं माना। मामला यहाँ तक जा पहुँचा कि बादशाह ने उसे आधी सल्तनत की पेश कर दी। उस गरीब आदमी ने कहा, बादशाह सलामत, बेचने वाली चीज़ होती तो मैं आपको पहले ही दे देता, लेकिन इसका कोई मोल नहीं है, ये मेरे लिए बहुत अनमोल है। उसने कहा, अच्छा तेरी मर्जी, यही अगर तू नहीं बेचना चाहता है तो मत बेच, कोई बात नहीं। बादशाह के चले जाने के बाद गांव के तमाम लोग उस आदमी से कहने लगे, कितना बेवकूफ़ आदमी है, वक्त का बादशाह तेरे पास आया था, उसने तुझे आधी सल्तनत की पेश की। अगर तुझे वो शर्त मिल जाती तो तेरे साथ साथ सारे गांव की मौज होती, तू हमारा बादशाह बन जाता। तू बहुत बदनसीब है, बड़ी खुशनसीबी को घर आए कबूल नहीं किया। तो उसने कहा, ये मेरा घोड़ा है, बादशाह ने इसका मोल लगाया, मुझे मंजूर नहीं था तो मैंने नहीं दिया। फिर वो आदमी ने कहा, इसमें खुश नसीबी या बदनसीबी की क्या बात है? लोगों ने कहा, तू एक ज़िद्दी आदमी है, तू शुरू से ही ऐसा था। इतना कहकर लोग वहाँ से चले गए। कुछ अरसे के बाद सुबह के वक्त वो आदमी जब अस्तबल में दाखिल हुआ तो क्या देखता है कि अस्तबल खाली था और उसका घोड़ा वहाँ पर मौजूद नहीं था। गांव के लोगों को जब ये बात मालूम हुई तो वो कहने लगे, तुझसे कहा था कि वक्त का बादशाह है, जोर आजमा ना कर। अब देख, तेरा घोड़ा तेरे पास नहीं है, तेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ है, तू तो तबाह हो बर्बाद हो गया। उस आदमी ने कहा, मैं कैसे तबाह हो बर्बाद हो सकता हूँ? एक घोड़ा ही तो था, छोटी सी चीज़ थी, मेरी ज़िंदगी तो बहुत बड़ी है। लोगों ने कहा, नहीं, तू बेवकूफ़ आदमी है, तुझे अल्लाह ने अक्ल ही नहीं दी थी। ये सब कहकर वो वहाँ से चले गए। इसके बाद तकरीबन 1 महीना गुजरा होगा। एक दिन घोड़ा हींता हुआ वापस आ गया और उसके साथ और भी कई जांगली घोड़े थे जो कि उसके नस्ल के थे, आला दर्जे के थे। उस आदमी
ان گھوڑوں کو دیکھا بڑا خوش ہوا اور سب گھوڑوں کو استبل میں ڈال دیا۔ گاؤں کے لوگوں کو جب پتہ چلا تو وہ کہنے لگے تو بڑا خوش نصیب ہے، تجھے نہ صرف ایک کھویا ہوا گھوڑا واپس مل گیا بلکہ اس کے ساتھ کچھ اور گھوڑے بھی مل گئے۔ پھر اس آدمی نے کہا گھوڑا تھا چلا گیا تھا اور اب واپس آ گیا، تم ایک ہی واقعہ پکڑ لیتے ہو اور تم نالائق لوگ سمجھتے نہیں ہو اور آ کر کہتے ہو کیا خوش نصیبی ہے۔ دوستو وہ سب جنگلی گھوڑے تھے اور اب اس کو سنبھالنا بڑا مشکل کام تھا۔ اس آدمی کا ایک لوتا بیٹا تھا، وہ آدمی اسے جان سے بھی زیادہ پیار کرتا تھا۔ بیٹے نے اپنے باپ سے کہا اب یہ جنگلی گھوڑے ہیں اور میں ان کو سدھار دوں گا۔ چنانچہ اس نے گھوڑے کو پکڑا، اس کے منہ میں لگام ڈال کر اس کے اوپر چڑھا اور اس گھوڑے کو چلانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اس کا بیٹا گھوڑے سے گر گیا اور اس کے ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ اس کا باپ اسے اٹھا کر گھر لے گیا۔ گاؤں کے لوگ پھر ایک بار اس کے پاس آئے اور کہنے لگے تیرا ایک ہی بیٹا تو تھا، وہ بھی زخم سے مارا گیا ہے، تو تباہ و برباد ہو گیا، تیرے گھر میں مصیبتوں نے ڈھیرا ڈال دیا ہے۔ تھوڑے دنوں کے بعد بادشاہ کی جنگ شروع ہو گئی اور جنگ بڑھتی گئی، لہٰذا لوگوں کو زبردستی فوج میں بھرتی کیا جانے لگا۔ بادشاہ نے اپنے آس پاس کے علاقے کے سبھی نوجوان ہٹے کٹوں کو زبردستی لے کر اپنی فوج میں داخل کیا۔ اس آدمی کے بیٹے کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ کسی کام کا نہیں تھا، لہٰذا بادشاہ کے لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ گاؤں کے وہ لوگ پھر سے اس کے پاس آئے اور کہنے لگے ہمارے بیٹوں کو تو فوجی آئے اور زبردستی اٹھا کر لے چلے گئے اور فوج میں بھرتی کر لیا، تو بڑا خوش نصیب ہے کہ تیرا بیٹا تیری آنکھوں کے سامنے ہے۔ اس آدمی نے کہا تم لوگ اس قابل نہیں کہ تمہارے ساتھ رہا جائے، یہ گاؤں ہی نالائق لوگوں کا ہے جو زندگی کے ایک چھوٹے سے حصے کو ساری زندگی پر پھیلا کر اس کا نتیجہ نکال دیتے ہیں۔ میں معافی چاہتا ہوں، میں تمہارے درمیان اب نہیں رہوں گا اور میری اور تمہاری اب جدائی ہے۔ چنانچہ وہ اپنے گھوڑے اور بیٹے کو ساتھ لے کر کسی دوسرے گاؤں میں چلا گیا۔ آئیے سنتے ہیں اڑنے والے گھوڑے کے بارے میں۔ کچھ وقت سے سوشل میڈیا پر پروں والے گھوڑے کی بات چل رہی ہے اور تصویریں بھی وائرل ہو رہی ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ اتنی جگہ پر پروں والا گھوڑا دیکھا گیا، اڑنے والا گھوڑا دیکھا گیا ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دنیا میں کہیں پر بھی کوئی اڑنے والا گھوڑا آج تک دیکھا نہیں گیا۔ یہ سب ایڈٹ کی گئی فیک تصویریں ہیں اور ان پر زیادہ دھیان نہ دینا چاہیے۔ ان فوٹوز کو وائرل کرنے کا ایک ہی مقصد صرف چند فالوورز اور لوگوں کو گمراہ کرنا ہے، لہٰذا ان باتوں پر زیادہ دھیان نہ دیں۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک اور ویڈیو لے کر حاضر ہوں گے۔ آپ اس چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ایسی ہی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اب ہمیں دوسری ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔